अरबिक काउंटिंग का लेसन नंबर 8 जो 71 से शुरू होकर 80 तक ख़त्म होगा। हस्ब मामूल आपसे दरख्वास्त है इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अब हम सब मिलकर आज का सफ़र शुरू करते हैं। वाहिदुम व सबऊन, वाहिदुम व सबऊन 71, 71। इस्नानी व सबऊन, इस्नानी व सबऊन 72, 72। ثلاثة وسبعون، ثلاثة وسبعون 73، 73۔ أربعة وسبعون، أربعة وسبعون 74، 74۔ خمسة وسبعون، خمسة وسبعون 75، 75۔ ستة وسبعون، ستة وسبعون 76، 76۔ سبعة وسبعون، سبعة وسبعون 77، 77۔ ثمانية وسبعون، ثمانية وسبعون 78، 78۔ تسعة وسبعون، تسعة وسبعون 79، 79۔ ثمانون، ثمانون 80، 80۔